अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं उमैर बुखारी। बीए बीएससी पाकिस्तान स्टडी के अगले टॉपिक के साथ मैं हाज़िर हूं और हमारा आज का टॉपिक है ख़ारजा पॉलिसी से क्या मुराद है, पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के बुनियादी असूल। तो सबसे पहले हमने देखना है कि ख़ारजा पॉलिसी किसको कहते हैं। ख़ारजा पॉलिसी बैरूनी ममालिक से ताल्लुकात कायम करने, उनको फ़रोग़ देने और कौमी मफाद के हसूल के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर मुनासिब इक़दामात उठाने का नाम है। या हम सिंपली ख़ारजा पॉलिसी को ये भी कह सकते हैं कि दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम करने के लिए जो असूल अपनाए जाते हैं। दोबारा मैं रिपीट करता हूँ, दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम करने के लिए जो असूल अपनाए जाते हैं उनको ख़ारजा पॉलिसी कहा जाता है। हर मुल्क अपने नज़रियाती, तारीख़ी, सियासी, इक़्तिसादी और जुग़राफ़ियाई हालात के पेश नज़र दूसरे मुल्कों से ताल्लुकात कायम करता है, जिसकी वजह से ज़राअत, सनअत व हिरफ़त और तिजारत को फ़रोग़ मिलता है। कायद-ए-आज़म और पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के मुतल्लिक़ कायद-ए-आज़म ने क्या फ़रमाया था। 1948 में उन्होंने फ़रमाया था, हमारी ख़ारजा पॉलिसी दुनिया की तमाम कौमों के साथ दोस्ती और खैर सगाली के जज्बात के साथ इबारत है। हम किसी मुल्क या कौम के ख़िलाफ़ कोई जारहाना अज़ाइम नहीं रखते हैं और कौमी व बैनुल-अक़वामी अमूर व मामलात में इंसाफ़ और दयानत के असूल पर यकीन रखते हैं। हम दुनिया की कौमों के दरमियान अमन और खुशहाली के लिए अपना पूरा किरदार अदा करेंगे। दुनिया की मज़लूम व महकूम कौमों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के मुताबिक हर किस्म की मदद फ़राहम करेंगे। अब नेक्स्ट है पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के बुनियादी असूल हैं। पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी है वो अपने पाकिस्तान के मफादात को सामने रख कर बनाई गई है और उसके साथ साथ दूसरे ममालिक के जो एहतराम का जज्बा है उसको भी सामने रख कर पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी बनाई गई। में सबसे पहले है पुरअमन बक़ाए बाहमी, मतलब पाकिस्तान जो है पुरअमन बक़ाए बाहमी पर यकीन रखता है, मतलब दूसरे ममालिक की आज़ादी, ख़ुद मुख्तारी और इक़्तिदार आला का एहतराम करता है। पाकिस्तान ने हमेशा दूसरे ममालिक के जो अंदरूनी मामलात हैं उनमें अदम दिलचस्पी का इजहार किया। पाकिस्तान का नारा है कि ज़िंदा रहो और ज़िंदा रहने दो। पाकिस्तान इस्तिमारियत और जाहिरियत का हर शक्ल में मुखालिफ रहा है। इस्तिमारियत मतलब कि कोई भी बड़ी ताकत है वो अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए दूसरे ममालिक पर जब कब्ज़ा किया जाता है तो उसको इस्तिमारियत कहा जाता है। गैर जानबदारियत मीन्स कि दुनिया में जब पाकिस्तान कायम हुआ तो उस वक्त दो बुलाक थे, एक था रशियन बुलाक, दूसरा था अमेरिकन बुलाक। तो दुनिया दो ग्रुप्स में बटी हुई थी और ये इनके आपस में सर्द जंग जारी थी। पाकिस्तान ने गैर जानबदार रहने को तरजीह दी। पाकिस्तान उन ममालिक का रुकन बना जिन्होंने तंजीम बनाई थी गैर वबस्ता ममालिक की तंजीम या नॉन अलाइंस मूवमेंट। तो पाकिस्तान इस गैर जानबदार तंजीम का रुकन बना जिनका मंशूर ये था कि वो किसी भी बुलाक का हिस्सा नहीं होंगे। इसके अलावा दो तरफ़ा ताल्लुकात, पाकिस्तान दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात और रवाबत बढ़ाना चाहता है और अपने झगड़े जो हैं वो पुरअमन तरीके से तय करना चाहता है। इसलिए पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को कश्मीर के मसले के हल के लिए कई दफ़ा मुज़ाकरात की पेशकश की है। इसके बाद है अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर अमल। अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर मीन्स कि वो असूल जिनकी बुनियाद पर अक़वाम मुत्तहिदा कायम है या अक़वाम मुत्तहिदा का कानून। पाकिस्तान इससे मुकम्मल इत्तफ़ाक़ करता है और सख्ती से इसकी पाबंदी भी करता है। इसलिए इसने हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम इक़दामात का एहतराम किया है और उसके फ़ैसलों पर अमल दरामद करने के लिए फ़ौजी मुआवनत भी की है। मीन्स कि पाकिस्तान के जो फ़ौज के दस्ते हैं वो दूसरे ममालिक में अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से जाते हैं अमन कायम करने के लिए। हक़ ख़ुद इरादियत की हिमायत। हक़ ख़ुद इरादियत का मतलब है कि अपना फ़ैसला ख़ुद करने का हक़। पाकिस्तान जो है महकूम अक़वाम के हक़ ख़ुद इरादियत की हिमायत करता है। इसका मौक़िफ़ है कि हर कौम को अपने सियासी मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का हक़ होना चाहिए।
یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے نو آبادیات کے خاتمے کے مطالبہ نیز ایشیا، افریقہ اور یورپ میں خود ارادیت کی تمام تحریکوں کی بھرپور حمایت کی ہے۔ پاکستان نے کشمیر، فلسطین، بوسنیا، نیمبیا اور ویتنام کی جدوجہد آزادی میں اہم کردار ادا کیا ہے اور افغانستان میں سابقہ سوویت یونین کی فوجی مداخلت کی سخت مخالفت کی ہے، کیونکہ پاکستان جانتا ہے کہ ہو اگر خود نگر و خود گرد و خود گیری خودی، یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی نہ مر سکے۔ اس کے علاوہ عالم اسلام کا اتحاد، پاکستان عالم اسلام کے اتحاد کا حامی ہے اور اسلامی ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات قائم رکھنے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ اسلامی دنیا میں اختلاف کی صورت میں پاکستان ہمیشہ پیش رہا ہے۔ ایران عراق کی جنگ ہو یا کویت عراق تنازع، مشرق وسطیٰ کا مسئلہ ہو، مشرق وسطیٰ مینس کہ یہ جو عرب ممالک ہیں ان کو مشرق وسطیٰ کہا جاتا ہے، یا افغانستان کی آزادی کا مسئلہ، پاکستان نے ہمیشہ مؤثر کردار ادا کیا ہے۔ یہ اسلامی ممالک کی تنظیم کا سرگرم رکن رہا ہے۔ پاکستان نے اقتصادی تعاون کی تنظیم کو قائم کر کے وسطی ایشیا کے مسلم ممالک کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہونے کا موقع فراہم کیا تاکہ اپنی اقتصادی ترقی کے ساتھ ساتھ باہمی تعاون و اتحاد بھی قائم کر سکے۔ تو یہ وسط ایشیائی ممالک، یہ جو ازبکستان، ترکمانستان، تاجکستان، کرغزستان، یہ وہ ممالک ہیں جنہوں نے روس سے آزادی حاصل کی تھی۔ اس کے علاوہ تخفیف اسلحہ کی حمایت، تخفیف اسلحہ مطلب اسلحے کو کم کرنا یا اسلحے کو ختم کرنا۔ پاکستان تخفیف اسلحہ کا حامی رہا ہے اور اس نے تمام بین الاقوامی کوششوں کی حمایت کی ہے جو تخفیف اسلحہ کے لیے کی گئی ہیں۔ پاکستان از خود اسلحہ کی دوڑ میں کبھی شامل نہیں ہوا۔ وہ ایٹمی توانائی کو پرامن مقاصد کے لیے استعمال کرنے کے حق میں ہے اور دنیا میں ایٹمی جنگ کے خطرات کے سدباب کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ پاکستان جنوبی ایشیا کو ایٹمی ہتھیاروں سے پاک رکھنے کا خواہش مند ہے اور یہ تجویز ہندوستان کو کئی دفعہ پیش کر چکا ہے۔ اس کے بعد ہے نسلی امتیاز کا خاتمہ، نسل پرستی بھی جس کو کہا جاتا ہے۔ پاکستان دنیا میں امن و آشتی کا فروغ چاہتا ہے جو نسلی امتیاز کے خاتمے سے ممکن ہے۔ ماضی میں پاکستان نے جنوبی افریقہ، نیمبیا اور روڈیشیا میں سیاہ فام لوگوں کے ساتھ نسلی امتیاز پر آواز اٹھائی اور نسلی امتیاز کے خاتمے کے لیے ان کی حمایت کی۔ پاکستان کے اندر بھی نسلی امتیاز کا مکمل خاتمہ کیا گیا اور تمام اقلیتوں کو برابر کے حقوق دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد ہے امن و آشتی کا فروغ۔ پاکستان دنیا میں امن و آشتی کا فروغ چاہتا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ سامراجی طاقتوں کے خلاف آواز اٹھائی ہے، مظلوم اقوام کی حمایت کی ہے اور سامراجی طاقتوں کے خلاف برسر پیکار ہے، اور جنوبی ایشیا میں امن و آشتی کے لیے پاکستان نے بار بار بھارت کو مذاکرات کی دعوت دی ہے۔ اس کے بعد ہے ہمسایہ ممالک سے تعلقات۔ پاکستان اپنے تمام ہمسایہ ممالک بشمول ہندوستان کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھنے کا حامی ہے۔ پاکستان ہمسایہ ممالک سے تنازعات حل کرنے کا حامی ہے، اس لیے پاکستان ہندوستان کے ساتھ تمام تنازعات بشمول کشمیر مذاکرات کے ذریعے پرامن طریقے سے حل کرنا چاہتا ہے اور ہندوستان کو بار بار مذاکرات کی دعوت دے چکا ہے۔ امید ہے کہ مستقبل میں ہمسایہ ممالک سے ہمارے تعلقات مزید بہتر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ہے بین الاقوامی اور علاقائی تعلقات۔ مختلف جو تنظیمیں ہیں بین الاقوامی یا علاقائی، پاکستان ان کا رکن ہے، جن میں اقوام متحدہ، غیر وابستہ ممالک کی تنظیم، اسلامی کانفرنس کی تنظیم، اقتصادی تعاون کی تنظیم اور سارک اہم ہیں۔ پاکستان بین الاقوامی اور علاقائی تعاون کے لیے ان اداروں کی ہمیشہ حمایت کرتا رہا ہے اور عالمی امن کے لیے ان اداروں کی سرگرمیوں میں پیش رہا ہے۔ یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا جس میں ہم نے خارجہ پالیسی کے بارے میں پڑھا اور پاکستان کی خارجہ پالیسی کے جو اصول ہیں ان کے بارے میں آج ہم نے پڑھا کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کن اصولوں پر قائم ہے۔ انشاءاللہ کل اگلے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔